अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और रशियन क्लासिकल रेसिपी जिसका नाम है चिकन कीव्स कटलेट्स। कीव्स जो है वो एक जगह का नाम है। इन कटलेट्स का ओरिजिन वहाँ से हुआ है, दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एज कीव्स कटलेट्स। तो चलें चल के रेसिपी देखते हैं। कटलेट्स की फिलिंग बनाने के लिए हमें चाहिए होगा बटर, दिल, पार्सले, लेमन जूस और नमक। बटर को यूज़ करने से 15 मिनट पहले फ्रिज से निकाल लेना और ये कम्प्लीटली मेल्ट भी नहीं होना चाहिए और फ्रोज़न भी नहीं होना चाहिए। इसको इतनी देर के लिए फ्रिज से बाहर निकाल के रखना है कि ये क्रीमी फॉर्म में आ जाए। पार्सले और दिल को काट लेंगे बारीक बारीक। इसको मक्खन में डाल दें। साथ में जाएगा लेमन जूस, नमक, अब इसको मिक्स कर लेंगे। इस तरह से एक बैग ले लेंगे। ये शॉपर में इस तरह से डालने के बाद ये इस तरह से रोल की फॉर्म में ले आना है। और इसको फ्रिज में रख देंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए कि अच्छे से सेट हो जाए। कटलेट्स बनाने के लिए चिकन के 2 फिले ले लिए हैं। इन 2 फिले से हम 4 कटलेट्स तैयार कर सकते हैं। ये जो एक फिले है इसके 2 पार्ट्स हैं, एक ये छोटा वाला पार्ट है और एक ये बड़ा वाला पार्ट है। इन दोनों को सेपरेट कर लेंगे। और ये जो बड़ा वाला पार्ट है इसको बाइलेटरली 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे इस तरह। इस छोटे वाले फिले को इसके ऊपर कोई भी आप फ्रेश रैप रख लें या प्लास्टिक बैग रख लें। इसको अब हमने इस हैमर की हेल्प से बीट करना है। अच्छा, अब ये मेरे पास जो हैमर है ये इस तरह से ग्रूवी है। इस तरह का हैमर नहीं चाहिए, वो वाला हैमर चाहिए जिसकी साइड स्मूथ होती है। तो मैं इसको इस वाली साइड से बीट करूँगी आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि अगर इससे करेंगे तो इससे जो फिले है ये टूट जाएगा।
اس کو آہستہ آہستہ سے بیٹ کرتے رہیں۔ یہ ہمارا فلے جو ہے چھوٹا والا تیار ہو گیا ہے۔ اسی طرح سے یہ دوسرا والا لے لیا ہے، اس کو بھی بیٹ کر لیں گے۔ یہ جو لیا ہے اس کی یہ والی سائڈ موٹی ہے اور یہ والی سائڈ پتلی ہے، جو موٹی والی سائڈ ہے یہاں پر بیٹنگ ہم زیادہ کریں گے۔ تمام فلیس کو اچھی طرح سے بیٹ کر لیا ہے، یہ دیکھیں۔ اب ہم اس کے اوپر نمک اور مرچ لگا دیں گے، کالی مرچ اور نمک۔ ایک سائڈ سے لگ گیا ہے اور دوسری سائڈ سے بھی لگا دیں گے۔ یہ فلنگ میں فریج سے نکال کے لے آئی ہوں اور یہ سیٹ ہو گئی ہے۔ اب ہم یہاں سے ایک پیس کاٹیں گے اس طرح، اور اس کو فردر 2 پارٹس میں ڈیوائیڈ کریں گے اس طرح۔ یہ ہمارا چھوٹے والا فلے ہے، اس کو بھی 2 حصوں میں کاٹ لیں گے۔ اس طرح اب ایک فلے میں یہ فلنگ رکھیں گے، اس کو اس طرح سے رول کر لیں گے۔ دوسرے حصے میں دوسرا پارٹ رکھیں گے اور اس کو اس طرح سے رول کر لیں گے۔ اب یہ بڑے والا فلے ہے، اس میں یہ چھوٹے والا فلے رکھیں گے اور اس کو اس طرح سے رول کرتے جائیں گے۔ یہ ہمارا کٹلٹ تیار ہو گیا ہے۔ اسی طرح سے ہم سارے کٹلٹس تیار کر لیں گے۔ کٹلٹس ہمارے جو ہیں اس طرح سے ریڈی ہو گئے ہیں۔ میں نے جو فلنگ تھی وہ چکن کے فلیز میں ریپ کر دی ہے۔ اب نیکسٹ سٹیپ جو ہے وہ ہے کوٹنگ۔ اچھا، یہ کٹلٹس بنانے کے لیے ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ آپ کی جو مرغی ہے وہ بالکل خشک ہونی چاہیے، فریزر سے نکلی ہوئی تو بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے، ادروائز یہ کٹلٹس اس طرح سے نہیں بن سکیں گے۔ فریش لے لیں گے تو بہت ہی اچھی بات ہوگی۔ چلیں جی، اب ہم اس کی کوٹنگ کرتے ہیں۔ کوٹنگ کرنے کے لیے ہم نے لے لیا ہے میدا، 2 انڈے بیٹ کر لیے ہیں، اور بریڈ کرمز لے لیے ہیں۔ اچھا، یہ بریڈ کرمز جو ہیں یہ میں نے خود بنائے ہیں۔ 3 سے 4 دن پرانی وائٹ بریڈ کے سلائسز لے کر اس کو چاپر میں چاپ کر لیا ہے۔
कटलेट्स को कोट करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कटलेट्स को मैदे में रोल करेंगे इस तरह से। फिर एग में और फिर ब्रेड क्रम्स में। एक दफ़ा फिर से एग्स में और फिर ब्रेड क्रम्स में। Here is our cutlet। इसी तरह से सारे कटलेट्स बना लेंगे। ये कटलेट्स हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे। इन कटलेट्स को हम मैश्ड पोटैटोज़ के साथ सर्व करेंगे। पोटैटोज़ बनाने के लिए हम लोगों ने ले लिए हैं बॉइल्ड पोटैटोज़। ये 5 मैंने ले लिए हैं। उसके अलावा आधा कप जो है ये गरम दूध ले लिया है। नमक चाहिए होगा और उसके अलावा 1 से 2 टेबलस्पून मक्खन के चाहिए होंगे। तो सबसे पहले हम आलूओं को मैश कर लेते हैं। मैशर से कर लें, फोर्क से कर लें। आलू मैश हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे मक्खन। मक्खन मैंने वही वाला डाल दिया है जो कटलेट्स की फिलिंग के लिए बनाया था, क्योंकि इसमें पार्सलेस भी डालने थे तो उसमें ऑलरेडी मौजूद थे। इसको मिक्स कर लें। अब हम इसमें दूध डालते हैं, गरम दूध, थोड़ा थोड़ा करके। नमक डाल लेंगे। नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट एडजस्ट कर लें, टेस्ट कर लें, और अगर और चाहिए तो यू कैन ऐड। कि हमारा कटलेट्स को फ्रिज में रखे हुए काफ़ी टाइम हो गया, तकरीबन घंटा हो गया। अब मैंने इसको निकाल लिया है। अब हम इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने ऑयल ले लिया है और हमने इसको डीप फ्राई करना है, इसलिए काफ़ी सारा ऑयल लिया और इसको गर्म होने के लिए रख दिया है। आग जो है वो मीडियम रखी हुई है। ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें कटलेट्स डाल लेते हैं।
یہ دیکھیں یہ اچھا سا گولڈن کلر آ گیا ہے، اب ہم اس کو نکال لیتے ہیں۔ یہ کٹلیٹس ہمارے فرائی ہو گئے ہیں بہت ہی خوبصورت گولڈن کلر کے۔ اب ہم اس کو ایک ڈش میں ڈال دیں گے۔ اور اس کو 170 ڈگری سیلسیس پہ 10 سے 15 منٹ کے لیے بیک کر لیں گے۔ یہ ہمارے کٹلیٹس تیار ہیں۔ 15 منٹس ہو گئے تھے، میں نے اس کو اوون سے نکال لیا ہے۔ اب ہم اس کو کاٹتے ہیں، کاٹ کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ واو، دیکھیں اندر تک ساری جو چکن ہے وہ پک گئی ہے۔ اچھا، اب آپ اس کی جو فلنگ ہے، فلنگ اکارڈنگ ٹو یور ٹیسٹ چینج کر سکتے ہیں۔ آپ اس میں چیز فل کر سکتے ہیں، پوٹیٹوز فل کر سکتے ہیں، کوئی ویجیٹیبل فل کر سکتے ہیں، مشروم فل کر سکتے ہیں۔ میں چونکہ کلاسیکل رشین ریسیپیز بناتی ہوں تو اس لیے میں جو اوریجنل ریسیپیز ہوتی ہیں اس کے ہی اکارڈنگ بناتی ہوں۔ تو یہ ہمارے کٹلیٹس تیار ہیں۔ تو یہ تھے کیویز کٹلیٹس۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ مزید رشین ریسیپیز سیکھنا چاہتے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ کوئی بھی ریسیپی آپ لوگوں سے مس نہ ہو سکے۔ ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔